बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मौलाना फैसल एडवोकेट और मैं अपने यूट्यूब चैनल के जरिए आपसे मुखातिब हूँ। नाज़रीन, पहली दरख्वास्त तो ये होगी कि वो अहबाब जिन्होंने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेहरबानी फरमाकर वो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ आसानी से आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, आज तकरीबन 6 माह की तवील गैर हाज़िरी के बाद मैंने फिर से वीडियोज़ का सिलसिला शुरू किया है। कुछ पेशा वराना मसरूफियात और कुछ दीगर वजूहात की बिना पर मैं वीडियोज़ नहीं कर सका। इस दौरान बहुत से दोस्तों की मेल्स आईं, मैसेजेस आए, कॉल्स आई कि मैं वीडियो क्यों नहीं कर रहा। कुछ लोग मेरी खैरियत जानना चाह रहे थे। मेरे लिए फर्दन फर्दन सबको रेस्पॉन्स करना ज़ाहिर है मुश्किल है। तो मैं इस वीडियो में एक तो उन तमाम अहबाब का शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगा जिन्होंने इस दौरान मेरी खैरियत जानने की कोशिश की और मेरे लिए दुआएँ की। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, एक तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने फिर हुकूमत के लिए खतरे की घंटी बजा दी है और इसके साथ-साथ कुछ डेवलपमेंट्स हैं जो पाकिस्तान की मुख्तलिफ अदालतों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ केसेस के हवाले से जो है वो सामने आई हैं। एक तो नाजरीन, आपको याद है कि 190 मिलियन पाउंड केस में एहतसाब अदालत से इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को सजा सुनाई गई थी। अब वो सजा क्यों सुनाई गई है, इस पर किसी और वीडियो में बात कर लेंगे कि इसकी वजूहात क्या थी। लेकिन उस सजा सुनाने के फैसले के खिलाफ इमरान खान और बुशरा बीबी ने अपनी अलहदा-अलहदा जो है वो अपीलें फाइल की थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और अब बिलाखिर इस्लामाबाद में जो अपीलें फाइल की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी की जानिब से उन अपीलों को नंबर जो है वो अलॉट कर दिया गया है। इमरान खान साहब की जो अपील है उसको 63 नंबर 63/225 अलॉट किया गया और जो उनकी अहलिया बुशरा बीबी की जानिब से अपील फाइल की गई है सजा के खिलाफ, उनको 64/225 नंबर जो है वो अलॉट कर दिया गया है। अब चूंकि नंबर अलॉट कर दिया गया है तो अब इन अपीलों की समाअत के लिए जो है वो बेंचेस तश्कील दिया जाएगा, बेंचेस तश्कील दिए जाएंगे। अलहदा-अलहदा बेंच तो इसमें समाअत नहीं करेगा, जाहिर है क्योंकि केस एक है तो बेंच एक ही होगा। अब ये देखना है कि बेंच जो है वो कितने जजेस पर मुश्तमिल होता है और कौन कौन से जजेस पर मुश्तमिल होता है। तो फिर इस केस को बाकायदा जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर किया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक और, मैं समझता हूँ, यारकर इस हुकूमत को कराया है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो 26 नवंबर को इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ, उस 26 नवंबर से पहले यानी 24 से लेके 27 तारीख तक जो इस्लामाबाद के सीसीटीवी फुटेजेस हैं, 26 नंबर चुंगी की, डी चौक की और ब्लू एरिया की, जीरो पॉइंट की, ये सारी सीसीटीवी फुटेजेस के हसूल के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रुजू कर लिया है। और अब पोजीशन ये है कि अगर तो ये सीसीटीवी फुटेजेस सामने आ जाती हैं तो इन फुटेजेस के सामने आने के बाद बहरहाल कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं उनके लिए कुछ मसाइल पैदा होंगे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो है वो मौकफ ये रहा है कि वहां फायरिंग की गई है, बंदों को मारा गया है और फिर जो है उनकी लाशों को गायब किया गया है। ये आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे जो लीडर्स हैं वो इस बारे में बात कर चुके हैं। 24 से 27 नवंबर 2024 तक 26 नंबर चुंगी, श्रीनगर हाईवे, जीरो पॉइंट, डी चौक और ब्लू एरिया की सीसीटीवी फुटेज अगर वो सामने आती है और फिर ये भी कहा गया है कि जी 27 नवंबर 2024 के दौरान जख्मी मरीजों की तादाद, नाम, तफसीलात और फ्राहम करदा इलाज की मालूमात फ्राहम की जाएं। एहतजाज में मरने वालों के नाम, अमवात की वजूहात और पोस्टमार्टम व मेडिकल लीगल रिपोर्ट्स की नकूल जो है वो भी फ्राहम की जाएं। और नामालूम स्नाइपर शूटर्स की शिनाख्त के लिए 24 से 27 नवंबर तक मुख्तलिफ इलाकों की सीसीटीवी फुटेज जो है वो, और इस इवेंट में जो मरने वाले या जख्मी होने वाले जो हैं और या जिनको गैर कानूनी हिरासत में लिया गया उन तमाम की मालूमात दी जाएं। और फिर ये भी कहा गया है कि जी अपने तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी कोशिश की है ये सीसीटीवी फुटेजेस हासिल करने की, लेकिन उनको धमकियां दी गई हैं और उनको किसी किस्म की जो है वो सीसीटीवी फुटेज फराहम नहीं की गई। वफाकी हुकूमत, वजारत दाखिला, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पिम्स, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पुलिस क्लिनिक, मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट सीडी अस्पताल, डीजी सेफ सिटी इस्लामाबाद, वो इसमें फरीक बनाए गए हैं। दरखास्त जो है वो लतीफ खोसा, सलमान अकरम, राजा अंसर क्यानी और सुहेब अलियास जो है उनके जरिए दरखास्त दायर की गई है। अब इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि अगर ये सीसीटीवी फुटेज सामने आती है तो फिर वो लोग जो मुख्तलिफ छतों पे बैठे थे, फायर कर रहे थे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौकफ है, तो फुटेजेस सामने आने के बाद मैं समझता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बयानिया जो है वो इससे उसको मजीद तकवीयत हासिल होगी। उसके साथ साथ नाजरीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा रिलीफ मिला है। 26 नवंबर को जो कुछ हुआ
اور پھر جس طرح لوگوں کے خلاف دھڑا دھڑ مقدمات درج کیے گئے، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، تو 120 سے زائد لوگ جو ہیں وہ ان کی 26 نومبر کے مختلف مقدمات جو مختلف تھانوں میں اسلام آباد میں درج کیے گئے تھے، ان میں ضمانتیں جو ہے وہ منظور کر لی گئی ہیں۔ قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب اور جسٹس محمد آصف صاحب کے پر مشتمل بینچ نے یہ ضمانتیں منظور کی ہیں، لیکن اس میں ایک اور بڑی اہم بات، اور شاید پاکستان میں تو پہلی دفعہ مجھے اپنی جو وکالت کرنے کا جو میرا تجربہ ہے اس میں میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ کورٹ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ متعلقہ تھانوں میں یہ لوگ بیان حلفی جمع کرائیں گے کہ آئندہ یہ اس قسم کا جرم نہیں کریں گے یا اس قسم کی ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لیں گے۔ عام طور پر جب عدالت کسی کیس میں ملزم کی ضمانت منظور کرتی ہے تو اس ملزم کے خلاف وہ مواد دیکھا جاتا ہے، وہ میٹیریل دیکھا جاتا ہے جو اس کو جرم سے کنیکٹ کرتا ہے۔ اگر وہ میٹیریل کافی نہ ہو تو اس کیس کو فردر انکوائری کیس جو ہے وہ بنا کر ملزم کو بیل گرانٹ کر دی جاتی ہے۔ لیکن اگر شواہد مضبوط ہوں کہ ملزم جو ہے اس کی باقاعدہ اس جرم میں انوالومنٹ جو ہے وہ پریما فیشائی نظر آ رہی ہے اور اس کے خلاف ایسی ایویڈنس موجود ہے جس کی بنیاد پر یہ یقین کیا جا سکتا ہے کہ ملزم نے اس جرم میں حصہ لیا ہے، تو اس کی ضمانت خارج کر دی جاتی ہے۔ لیکن یہ پریکٹس جو ہے وہ پہلی دفعہ سامنے آئی ہے کہ ملزمان جو ہے وہ بیل آؤٹ ہونے کے بعد بیان حلفی بھی جمع کرائیں گے کہ جی ہم اس قسم کا کام یا یہ جرم جو الزام لگایا گیا ہے کہ یہ دوبارہ نہیں کریں گے۔ میرے خیال میں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے اگر یہ شرط عائد کی گئی ہے تو مجھے یوں ہی لگتا ہے کہ یہ قانون کی نظر میں درست نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اور جنگ شروع ہونے جا رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اس موجودہ حکومت نے 26ویں ترمیم کے ذریعے بہت سارے اپنے مقاصد جو ہیں وہ حاصل کر لیے تھے۔ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت دونوں کامیاب ہو گئے تھے۔ سیاستدانوں کے ساتھ تو آئندہ مستقبل میں جو ہوگا سو ہوگا۔ ابھی پاکستان مسلم لیگ نون یا پاکستان پیپلز پارٹی کو شاید یہ نظر نہیں آ رہا، لیکن اگر نظر بھی آ رہا ہے تو انہوں نے وہ کبوتر جیسے بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کرتے ہیں، تو شاید انہوں نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بہرحال پوری طرح سے کامیاب ہوئی ہے اپنے عدلیہ کو مینیج کرنے کے حوالے سے اور عدلیہ سے اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے حوالے سے۔ ناظرین، 3 ججز کو جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر کیا گیا تھا، اور ان ججز کے ٹرانسفر کے بعد سینیارٹی کا مسئلہ جو ہے وہ بھی پیدا ہو گیا تھا۔ در حقیقت کوشش یہ کی گئی تھی کہ جو آئندہ چیف جسٹس ہے وہ چونکہ حکومت یہ سمجھتی تھی یا اسٹیبلشمنٹ بھی یہ سمجھتی تھی کہ وہ ان کے لیے درست نہیں ہوگا، اور پھر فیصلے جو ہے وہ بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے عمران خان کے جو کیسز ہیں جن میں توشہ خانہ کیس میں جیسے ان کو سزا سنائی گئی ہے، 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا سنائی گئی، یہ سارے معاملات اسلام آباد ہائی کورٹ میں آنے تھے۔ تو اگر اسلام آباد ہائی کورٹ مینیج نہیں ہوگی تو عمران خان صاحب کی ساری سزائیں جو ہیں جو ان کو نیچے سے سنائی گئی ہیں وہ کالعدم قرار دے دی جائیں گی۔ اس لیے اب اسلام آباد ہائی کورٹ کو بھی مینیج کیا گیا، اور پھر مینیج کرنے کے بعد اب وہاں چونکہ سینیارٹی کا مسئلہ پیدا ہوا ہے تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہی 5 ججز جو ہیں ان کی جانب سے کیس فائل کر دیا گیا ہے میری اطلاع کے مطابق سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ اور پھر ایک تو چونکہ صدر مملکت کا آرٹیکل 200 کے تحت جو اختیار ہے پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 200 کے تحت، وہ سپریم کورٹ ہائی کورٹ میں جو ہے وہ ٹرانسفر کر سکتے ہیں کسی جج کو، لیکن اس کی بھی جو ہے وہ شرائط ہیں۔ بہرحال اگر ان شرائط کو پورا نہ کیا جائے تو اس قسم کا ٹرانسفر جو ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہوگا۔ اور یہاں موجودہ جو صورتحال ہے اس میں تو ایک بدنیتی حکومت کی جانب سے نظر آ رہی ہے کہ چونکہ سینیارٹی کے بعد پھر ظاہر ہے چیف جسٹس جو ہے اس کا بھی فیصلہ ہونا ہوتا ہے، تو اس لیے یہ کوشش کی گئی کہ اپنی مرضی کے ججز جو ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لا کے بٹھائے جائیں تاکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین عمران خان صاحب کی اپیلیں اور دیگر جو لوگوں کی اپیلیں ہیں ان پر بھی اپنی مرضی کا بینچ کانسٹیٹیوٹ کیا جائے گا اور مرضی کے فیصلے جو ہے وہ عدالتوں سے لیے جائیں گے۔ تو اب یہ ججز کے جو تبادلے کے اختیار ہے اس کو مفاد عامہ کے بغیر ٹرانسفر نہیں کیا جا سکتا، یہ اس پیٹیشن میں استدعا کی گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس خادم حسین سمرو اور جسٹس محمد آصف جو ہیں وہ بھی اس میں پیٹیشنر ہیں، اور جسٹس یہ جو منیر ملک صاحب ہیں سینئر وکیل ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے، ان کے اور صلاح الدین ایڈوکیٹ ان کے ذریعے جو ہے یہ اپیل فائل کی گئی، ایک کیس فائل کیا گیا۔ اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں اس پر کیا ہوتا ہے، لیکن اگر دیکھا جائے اب سپریم کورٹ میں جو کچھ ہو رہا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں شاید اس سے زیادہ افسوسناک پروسیڈنگز جو ہیں وہ نہیں ہوئی۔ ایک تو جو 26ویں ترمیم کے حوالے سے جسٹس مسرت ہلالی صاحب نے بدھ والے دن سماعت میں کل یہ جو بات کی تھی کہ جی 26ویں ترمیم کی منظوری پر کسی رکن پارلیمنٹ نے استعفیٰ دیا تھا،
पार्लियामेंट में आप कुछ और बात करते हैं, यहाँ कुछ और बात करते हैं, फौजी अदालतें तो बाद में कायम की गई हैं। अब अगर 26वीं तरमीम की मंजूरी पर किसी रुकने पार्लियामेंट से इस्तीफे की बात अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बैठा हुआ कोई जज करेगा, तो फिर ये बात जजेस के बारे में भी की जा सकती है कि अगर आपने इंसाफ फराहम नहीं किया, भुट्टो को फांसी दी गई और फिर 50 साल के बाद तकरीबन फैसला किया गया कि जी ये फांसी का फैसला गलत था, तो कितने लोगों ने इस्तीफा दिया था। सुप्रीम कोर्ट में जब मामलात आते हैं तो नीचे वाले जजेस के बहुत सारे फैसले कलअदम करार दे दिए जाते हैं। ट्रायल कोर्ट किसी मुलजम को सजाए मौत करती है, हाई कोर्ट उसको बरी कर देती है, या सुप्रीम कोर्ट में वो बरी हो जाता है। तो नीचे से कितने इस्तीफे आए हैं, आज तक ऐसा नहीं हुआ। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट की जानिब से ये भी डिक्टेट कराया जा रहा है, या सियासतदानों को ये बताया जा रहा है कि जी आप सियासत कैसे करेंगे, आपको सुप्रीम कोर्ट में क्या कहना है, आपको पार्लियामेंट में क्या कहना है। मैं समझता हूँ ये सारी चीजें जो है वो अफसोसनाक है। और फिर जस्टिस नईम अख्तर अफगान जो है, उन्होंने भी कहा था कि सोशल मीडिया को देखकर ना असर लेना है और ना ही इससे मुतासर होकर फैसले करने हैं। जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने कहा था कि जी मीडिया को भी रिपोर्टिंग में एहतियात करनी चाहिए। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि जी मेरे खिलाफ भी बहुत खबरें लगती हैं, बहुत दिल करता है कि जवाब दूं, लेकिन मेरा मनसब इस बात की इजाजत नहीं देता। अब सीनियर जज जो है जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब, उनकी सरबराही में ये बेंच बनाया गया था, जिसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस सैयद हसन नजर रिजवी, जस्टिस मुसर्रत हिलाली, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, ये 7 रुकनी जो है बेंच है। एतजाज अहसन साहब के वकील लतीफ खोसा भी इसमें पेश हुए थे, और इमरान खान साहब के वकील उजैर भंडारी जो है, उन्होंने भी अपने इसमें दलाइल पेश करने थे। और बाद में फिर जजेस ने, जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब ने ये भी कहा कि आप लोग आपस में तय कर लें कि कौन पहले आर्गू करेगा और कौन बाद में आर्गू करेगा। ये सारी बातें अपनी जगह पर, लेकिन जो कुछ पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इन दिनों में हुआ है, गुज़श्ता 2-3 महीनों में 26वीं तरमीम की मंजूरी के बाद, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में अदलिया के इदारे को इससे बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है। इस इदारे की क्रेडिबिलिटी पहले भी कोई इतनी खास नहीं थी पाकिस्तान में, चूंकि इंसाफ के हसूल के लिए लोगों को जिस तरह से पापड़ बेलने पड़ते हैं वो आप सबको पता है, मुझे भी पता है। सुप्रीम कोर्ट में जाके जब केस का फैसला होता है तो इस दौरान निस्फ सदी जो है वो गुजर चुकी होती है, और उस फैसले का वो कोई फ्रूटफुल नहीं होता लोगों के लिए। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान या पाकिस्तान की आला अदालतें जब ये खुद फैसला कर ले कि उन्होंने अपने इख्तियारात जो हैं वो किसी इदारे के सुपुर्द कर देने हैं, तो फिर जाहिर है कि इस निज़ाम इंसाफ का अल्लाह ही हासिल है। इसके साथ साथ नाजरीन, 9 मई से मुतल्लिक जो केसेस थे, एक और बड़ी दिलचस्प खबर है, वो ये कि 9 मई से मुतल्लिक 13 केसेस का चालान जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में अब पेश कर दिया गया। यानी तकरीबन 3.25 साल के बाद 13 मुख्तलिफ केसेस का चालान जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जो वो जमा करा दिया गया है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के जो जज हैं अमजद अली शाह साहब, उन्होंने इसकी समाअत की। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब की भी इसमें हाजिरी लगाई गई। शेख रशीद साहब जो है वो भी हाजिर हुए। अब 27 फरवरी को इस केस में नकूल तकसीम की जाएंगी। अब जुल्म ये देखें कि 9 मई जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जो है वो क्रैकडाउन किया गया, हजारों लोगों पर मुकदमा दर्ज किए गए, हजारों लोगों को गिरफ्तार किया गया, हजारों लोगों को जबरी लापता किया गया, लोगों के बयानात दिलवाए गए, सियासत से उनको दस्तबरदार कराया गया, उनकी पार्टी छुड़वाई गई। 3.25 साल के बाद अब जो है वो 9 मई के केसेस में चालान अदालतों में आ रहा है। लेकिन इस दौरान सैकड़ों बेगुनाह लोग जो हैं वो पाकिस्तान की जेलों में कैद हैं। यास्मीन राशिद साहबा हैं या इस किस्म के दीगर लोग हैं, आप सबको पता है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान में जो खसूसन पंजाब में जो हुकूमत है, वो पी का एक मुतनाज़ा अब कानून बनाया गया कुछ अर्सा कबल, उसके तहत जो है वो धड़ाधड़ मुकदमात कायम किए जा रहे हैं। लाहौर के 3 मुख्तलिफ थानों में 3 मुकदमात जो हैं वो दर्ज किए गए, और उन जो लाहौर के जो थाने हैं उनमें कोट लखपत है, शादरा थाना और शादरा टाउन जो है, इस थाने में ये मुकदमा दर्ज किए गए हैं। और फिर उसमें ये भी कहा गया कि जी अब चूंकि AI जनरेटेड मरियम नवाज साहबा की जो इस सूबे की वजीर आला है, फॉर्म 47 पर मुंतखब हुई थी, उनके खिलाफ जो है वो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है गैर मुल्की ताकतों के जेर असर, और उनको डिफेम करने की कोशिश की जा रही है। एक तो पता नहीं गैर मुल्की ताकतें कहाँ से आ जाती हैं। मरियम नवाज साहबा के मुतल्लिक बहुत सारे लोग जो हैं वो, उनकी जाहिर है अपनी अपनी राय है, उनके सियासी मुखालफिन भी शामिल हैं, कुछ लोग उनके बारे में नाजेबा गुफ्तगू भी करते हैं, इसमें भी कोई शक नहीं है। सियासत में जब आप किसी पर तनकीद करते हैं तो बहरहाल अखलाकियात जो है उसका ख्याल रखना चाहिए, लेकिन
لوگوں پر دہشت گردی اور سنگین دفعات کے تحت مقدمات درج کرنا، یہ بھی میں سمجھتا ہوں پاکستان میں جو اظہار رائے کا ایک حق ہے اس کا گلا گھونٹنے کے مترادف ہے۔ لیکن پاکستان کی اعلیٰ عدالتیں بھی چپ ہیں، اور خصوصاً وکلاء تنظیمیں جن میں پاکستان بار کونسل، پنجاب بار کونسل، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن، چونکہ وہاں برسر اقتدار جو اس وقت ٹولہ ہے اس ملک پر، ان کے حمایت یافتہ لوگ بیٹھے ہیں، تو پاکستان میں وکلاء تنظیمیں بھی اس طرح سے اپنا رول پلے نہیں کر رہی جس طرح سے میں سمجھتا ہوں ان حالات میں ان کو رول پلے کرنا چاہیے تھا۔ لیکن اب چونکہ یہ سب کچھ اس ملک میں کافی عرصے سے ہو رہا ہے، گزشتہ 3 سالوں سے تو اس میں بہت زیادہ تیزی آئی ہے، آئندہ یہ رکے گا کہاں جا کے، اس کے لیے میں سمجھتا ہوں وکلاء کو اور پاکستان میں سول سوسائٹی کو ایک طویل جنگ لڑنی پڑے گی، اور اس جنگ کے لیے جب تک یہ قوم تیار نہیں ہوگی تب تک ایک سویلین بالادستی کا خواب جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک خواب کی صورت ہی رہے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو سیکرٹری جنرل ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب، انہوں نے بہرحال طبل جنگ بجا دیا، اور انہوں نے کہا کہ جی اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ملک گیر سرگرمیاں شروع کرے گی، ہم رکنے والے نہیں ہیں، ہم جمہوریت کے لیے تاریخی جدوجہد کر رہے ہیں۔ لوگوں سے ملنے کے لیے پشاور بھی آیا ہوں، پشاور گئے ہوئے تھے تو انہوں نے بات کی، اور پھر انہوں نے کہا کہ آگے رمضان کا مہینہ آ رہا ہے، لیکن کچھ سرگرمیاں ایسی ہیں جو ہم رکھیں گے، جاری رکھیں گے، آئین کی بالادستی کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے۔ کل میں کراچی جاؤں گا، ملک گیر تحریک جو ہے وہ عنقریب ہم شروع کریں گے، رمضان اور رمضان کے بعد بھی آپشن موجود ہے۔ یعنی کچھ لوگوں کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ شاید رمضان کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کوئی تحریک، لیکن اب انڈیا آ گیا کہ جی رمضان یا رمضان کے بعد دونوں آپشن موجود ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف اپنی اس ملک گیر تحریک کو شروع کہاں سے کرتی ہے، کیسے کرتی ہے، اور پاکستان میں جو دیگر اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کو اس حوالے سے ساتھ لے کے چلتی ہے یا نہیں، اس کے لیے تو بہرحال انتظار کرنا پڑے گا۔ لیکن لگتا یہی ہے کہ اب اس ملک میں شاید وہ جو ایک بے چینی کی کیفیت ہے اس کا بہرحال خاتمہ جو ہے وہ ہو کے رہے گا۔ ناظرین، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔